डाली है, गर्दनें कटवा डाली है। और जब गर्दन कट रही थी, लहू बह रहा था, गर्दन जुदा हो रही थी, घर बार छोड़ रहे थे, एक तारीखी जुमला कहा, वो तो बिरब्बिल काबा, खुदा की कसम मैं कामयाब हो गया। मैंने कहा जिन्होंने उंगलियां काटी है उन्हें जुमला नहीं कहा है, जिन्होंने मोहम्मद मुस्तफा के हसन को देखा है, जबान को देखा है, हनाई को देखा है, जुल्फों को देखा है, चेहरे को देखा है, देखने के बाद उंगलियां नहीं कटवाई है, गर्दनें कटवाई है। सुभान ऊंचे बात से क्या हुस्न इतना कि देखने वालों ने गर्दनें कटाई है। अल्लाह ने मेरे महबूब को इतना हसीन बनाया है, इतना जमील बनाया है, जिसने भी मेरे आका को देखा है, देखने के बाद कहा है बड़ा हसीन है। आमीना ने देखा कहा हसीन है, इस जैसा कोई नहीं है। हलीमा ने देखा कहा इस जैसा कोई नहीं है। अबू तालिब ने देखा कहा इस जैसा कोई नहीं है। अबू लहब ने देखा कहा इस जैसा कोई नहीं है। रब्बे कायनात ने जिब्राइल को भेजा, जिब्राइल जा मेरे मोहम्मद को देख, तूने शर्क देखा है, गर्ब देखा है, शिमाल देखा है, जुनूब देखा है, नबियों को देखा है, वलियों को देखा है, आदम को मैदान अरफात में देखा है, नूह को कश्ती का मरहा बनते हुए देखा है, यूसुफ के हुस्न को देखा है, मूसा का जमाल देखा है। जा एक नजर तू भी जाकर देख और बता मेरे मोहम्मद कैसे है। जिब्राइल आए और आकर कहते हैं रब्बा मैंने मूसा को देखा है, ईसा को देखा है, जनाब आदम को देखा है, जनाब दाऊद को देखा है, नबियों को देखा है, वलियों को देखा है, कुतुबों को देखा है, अब्दालों को देखा है। रब्बा तहत सरा से अर्शे मुअल्ला तक मैंने हर चीज को देखा है। रब्बा जो मस्ती मैंने हुजूर में देखी है, जो रनाई मैंने हुजूर में देखी है, जो दिलकशी मैंने हुजूर में देखी है, जो मैंने हुस्न जमाल हुजूर में देखा है। रब्बा ऐसा हुस्न मैंने कायनात के किसी हुस्न में नहीं देखा। रब्बे कायनात ने कहा आमीना तू कहाँ देखती, अबू तालिब तू कहाँ देखता, अबू लहब तू कहाँ देखता, जिब्राइल तू कहाँ देखता, मैंने ऐसा बच्चा पैदा ही नहीं किया है। सुभान अल्लाह, दिल से ऊंचे बात सुभान अल्लाह माशाअल्लाह। अज़मत मुस्तफा जिंदाबाद, मुस्तफा अनवारे मुस्तफा जिंदाबाद, एक है सूरत, तवज्जो, सूरत के मुकाबल कोई नहीं। एक है फजीलत, फजीलत के मुकाबल भी कोई नहीं। तवज्जो फरमा, जान मानता हूँ वो नबी है, रसूल है, मानता हूँ वो अंबिया है, रुsul है। भाई सारी कायनात के मुक्तदा, सारी कायनात के अबदार, सारी कायनात के उलमा, सारी कायनात के रहनुमा, सारी कायनात के उलमा, सारी कायनात के ज़ुलमा, सारी कायनात के उमरा, सारी कायनात के सहाबा मिलकर मैंने सहाबा का जिक्र भी कर दिया है। अबू बकर हो, उमर हो, उस्मान हो, अली हो, तला हो, जुबैर हो, बदर वाले हो, उहद वाले हो, खंदक वाले हो, हुनैन वाले हो, सजदे वाले हो, रकू वाले हो, सारी कायनात के कुतुब अब्दाल, सारी कायनात के उलमा मिलकर भी, ये सारे सहाबा मिलकर मेरे किसी एक नबी का मुकाबला नहीं कर सकते, और सारे नबी मिलकर मेरे आका का मुकाबला नहीं कर सकते। उन्हें नबूवत दी है, आका को खत्मे नबूवत दी है, उन्हें रिसालत दी है, आका को खत्मे रिसालत दी है। उनका मेराज जमीन पर हुआ है, मेरे आका का मेराज अर्शे बरी पर हुआ है। मुझे बात से क्या सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। अर्ज कर रहा था सूरत के मुकाबले भी कोई नहीं, फजीलत के मुकाबले भी कोई नहीं। और जब आप सीरत उन नबी का नाम लिखते हैं, कोई आपसे पूछता नहीं है मौलाना आपने जो सीरत उन नबी उन्वान लिखा है इससे मुराद कौन सा नबी है। भाई नबी तो आदम भी है, नबी तो मूसा कलीमुल्लाह भी है, नबी तो ईसा रूहुल्लाह भी है। हर नबी सीरत में अकमल है, हर नबी सीरत में कमाल है, हर नबी सीरत में मुकम्मल है। किसी नबी की सीरत में नुक्स नहीं है, किसी नबी की सीरत में कोई ऐब नहीं है। हर नबी सीरत में मुकम्मल है,
لیکن جب بات سیرت النبی کی آتی ہے کائنات کا ہر فرد و بشر جانتا ہے اس سے مراد ساقی کوثر ہے، اس سے مراد شاف محشر ہے، اس سے مراد جانے جہاں ہے، اس سے مراد محبوب خدا ہے، اس سے مراد بد و تجا ہے، اس سے مراد شمس الضحیٰ ہے، اس سے مراد حسن کائنات ہے، اس سے مراد جمال کائنات ہے، اس سے مراد نوب کائنات ہے، اس سے مراد رحمت للعالمین ہے، اس سے مراد شفیع المذنبین ہے، اس سے مراد ابو بکر کا نبی ہے، اس سے مراد عمر کا نبی ہے، اس سے مراد عثمان کا نبی ہے، اس سے مراد علی کا نبی ہے۔ بتانے کی ضرورت نہیں ہے، لکھنے کی ضرورت نہیں ہے، ہر فرد کو بشر جانتے ہیں اس سے مراد معاویہ کا نبی ہے۔ اور اللہ نے میرے نبی کو سیرت میں کمال بنایا ہے۔ توجہ فرما، عیسیٰ علیہ السلام کو دنیا سے گئے ہوئے 1500 سال کا عرصہ تھا، اس عرصے میں سیرت بچی کوئی نہیں ہے، توحید بچی کوئی نہیں ہے، ظلمت ہی ظلمت ہے، اندھیرا ہی اندھیرا ہے، کائنات میں حسن و جلال نہیں ہے، کائنات میں توحید نہیں ہے، کائنات میں عدل و انصاف نہیں ہے، کائنات میں جرأت و بہادری نہیں ہے، کائنات میں توحید کا ڈنکا نہیں ہے۔ رب کائنات نے اسی عالم میں حضور کو بھیجا ہے۔ جب 360 بت بیت اللہ میں رکھ دیے گئے تھے، لوگ بتوں کی عبادت کرتے تھے، رب کائنات نے حضور کو بھیجا، میرے آقا دنیا میں آئے۔ اب میرے آقا کو دنیا سے گئے ہوئے 1500 سال ہونے کے ہیں، ادھر 500 سال کا عرصہ ہوا تھا، بچا کچھ نہیں ہے، ادھر 1500 سال آنے کو ہے، پاپا مٹا کچھ نہیں ہے۔ نبی کی ہر ادا محفوظ ہے، نبی کا ہر کمال محفوظ ہے۔ بھائی کیسے محفوظ ہے؟ علم میں محفوظ ہے، عمل میں محفوظ ہے، کردار میں محفوظ ہے، گفتار میں محفوظ ہے، علم میں محفوظ ہے، علاقے میں محفوظ ہے، دیہات میں محفوظ ہے، بستیوں میں موجود ہے، علاقوں میں موجود ہے، ایوانوں میں موجود ہے۔ پوچھنے والا پوچھتا ہے کیسے محفوظ ہے؟ میں نے کہا جو وقت گزرتا جا رہا ہے سیرت نبوی کا ہر پہلو چمک کر دوبارہ نمایاں ہوتا جا رہا ہے۔ فضیلت میں کوئی مقابل نہیں، صورت میں کوئی مقابل نہیں، اور بات جب آتی ہے سیرت کی، سیرت میں بھی کوئی مقابل نہیں۔ توجہ کرنا، آخری بات ذکر کرنا چاہتا ہوں، میرے آقا کی کوئی ادا آج مخفی نہیں ہے، ہر ایک کے سامنے ہے۔ میں نے کہا تو پوچھنا کیا چاہتا ہے؟ تجھے بتاؤں گا۔ چہرہ پوچھنا چاہتا ہے، معلوم ہے، زلفیں پوچھنا چاہتا ہے، معلوم ہے، نگاہیں پوچھنا چاہتا ہے، معلوم ہے، رخسار پوچھنا چاہتا ہے، معلوم ہے، لب پوچھنا چاہتا ہے، معلوم ہے، داڑھی پوچھنا چاہتا ہے، معلوم ہے، سینہ پوچھنا چاہتا ہے، معلوم ہے، ہاتھ پوڑا پوچھنا چاہتا ہے، معلوم ہے، قدمین پوچھنا چاہتا ہے، معلوم ہے، فجر پوچھنا چاہتا ہے، معلوم ہے، ظہر پوچھنا چاہتا ہے، معلوم ہے، مغرب پوچھنا چاہتا ہے، معلوم ہے، عشاء پوچھنا چاہتا ہے، معلوم ہے، اشراق پوچھنا چاہتا ہے، معلوم ہے، بچپن پوچھنا چاہتا ہے، معلوم ہے، لڑکپن پوچھنا چاہتا ہے، معلوم ہے، جوانی پوچھنا چاہتا ہے، معلوم ہے، بڑھاپا پوچھنا چاہتا ہے، معلوم ہے، بستر پوچھنا چاہتا ہے، معلوم ہے، بستر باری پوچھنا چاہتا ہے، معلوم ہے، چادر پوچھنا چاہتا ہے، معلوم ہے، زلف پوچھنا چاہتا ہے، معلوم ہے، مکہ پوچھنا چاہتا ہے، معلوم ہے، مدینہ پوچھنا چاہتا ہے، معلوم ہے، عظمت پوچھنا چاہتا ہے، معلوم ہے، مکہ سے جانا معلوم ہے، استقبال کنہوں نے کیا یہ بھی معلوم ہے، کیوں نے کندھوں پہ اٹھایا یہ بھی معلوم ہے، کون گھاٹ تک لے گیا یہ بھی معلوم ہے، کس نے 3 دن 3 راتیں آقا کا دیدار کیا ہے یہ بھی معلوم ہے، مسجد نبوی میں کیسے گئے یہ بھی معلوم ہے، آقا کا استقبال کس نے کیا یہ بھی معلوم ہے، مسجد نبوی کیسے بنائی یہ بھی معلوم ہے، دنیا سے جا رہے ہیں لبوں پہ آخری کون سی دعا ہے یہ بھی معلوم ہے، روزہ بھی معلوم ہے، جنت بھی معلوم ہے، ساتھ سونے والا بھی معلوم ہے، دائیں بھی معلوم ہے، بائیں بھی معلوم ہے، آقا قیامت کے دن کیسے اٹھیں گے یہ بھی معلوم ہے، رب کے حضور کیسے سجدہ کریں گے یہ بھی معلوم ہے، رب کو کیسے منائیں گے یہ بھی معلوم ہے، جنت کیسے جائیں گے یہ بھی معلوم ہے۔ میں نے کہا سوال کرنا تیرا کام ہے، جواب دینا میرا کام ہے۔ کائنات میں اتنی کسی کی سیرت محفوظ نہیں ہے جتنی میرے آقا کی سیرت محفوظ ہے۔ سوال یہ ہے سیرت محفوظ کیوں ہے؟ بے زلفیں محفوظ کیوں ہیں؟
अदाएं महफूज तू है, ये किसने बताई है? आखिरी बात करना चाहता हूँ, ये बताया किसने है? पूछना चाहता हूँ, जुल्फ बता कैसे बताएगा? जबीन बता कैसे बताएगा? अदाएं बता कैसे बताएगा? वफाएं बता कैसे बताएगा? चेहरा बता कैसे बताएगा? मक्का बता कैसे बताएगा? मदीना बता कैसे बताएगा? बिस्तर बता कैसे बताएगा? चारपाई बता कैसे बताएगा? तकिया बता कैसे बताएगा? चादर बता कैसे बताएगा? वलीमा बता कैसे बताएगा? निकाह बता कैसे बताएगा? पत्थरों का सलाम करना बता कैसे बताएगा? चांद के दो टुकड़े होना बता कैसे बताएगा? अज़मत बता, रिफत बता, बुलंदी बता, ईमान बता, ईकान बता, अज़मत बता कैसे बताएगा? कहते हैं बताने के लिए किसी के दरवाजे पे जाऊंगा। मैंने कहा किसके दरवाजे पे जाएगा? शेखुल हदीस के दरवाजे पे नहीं, मुफस्सिर के दरवाजे पे नहीं, किसके दरवाजे पे जाएगा? जिसके दरवाजे पे जाऊंगा सिलसिला ढूंढूंगा, रावी ढूंढूंगा, बुखारी शरीफ पढ़ूंगा, मुस्लिम शरीफ पढ़ूंगा, तिरमिज़ी पढ़ूंगा, इब्ने माजा पढ़ूंगा, निसाई पढ़ूंगा, जब ये किताबें पढ़ूंगा, रावी लाऊंगा, सिलसिला लाऊंगा, समंदर में गागा लगाता जाऊंगा। इस सवाल का एक ही जवाब आता है, निगाहें बताने वाले सहाबा है, अदाएं बताने वाले सहाबा है, निगाहें बताने वाले सहाबा है, जुल्फे बताने वाले सहाबा है, चेहरा बताने वाले सहाबा है, किरदार बताने वाले सहाबा है, गुफ्तार बताने वाले सहाबा है, सजदा बताने वाले सहाबा है, हुजूर दुनिया से गए हैं बताने वाले सहाबा है, हुजूर का रास्ता कैसे है बताने वाले सहाबा है। मोहब्बत से कह दो सहाबा, ऊंचे आवाज से कह दो सहाबा, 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 सहाबा। बदर में कौन थे? सब कह दो सहाबा। उहद में कौन थे? हुजूर की अदाओं के गवाह कौन है? भाई हुजूर की जुल्फे किसने बताई? हुजूर का चेहरा किसने बताया? हुजूर की वफाएं किसने बताई? हुजूर बदर में थे, साथ में कौन था? हुजूर उहद में थे, साथ में कौन था? हुजूर खंदक में थे, साथ में कौन था? हुजूर गार में थे, साथ में कौन था? आज हुजूर मदार में है, साथ में कौन है? ये शौक से नाम सहाबा का, कर चांद सहाबा का, कर जन्नत में जाने की तलब है, फिर